प्लीज नभाओ खां गोपांग यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट और शेयर करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तदा है रब जलील के बबरकत नाम से जो दिल को बेहतर जानता है, और तमाम अपने व्यूअर का शुक्र अदा करता हूँ जो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते हैं। चंद अहम बातें, ख़बरें आपसे शेयर करनी थी, तो चैनल को सब्सक्राइब कर दिया तो शुक्रिया, नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करते हैं और बेल आइकन को दबा दें और ऑल पर बटन दबाएं ताकि आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मैं हूं निभाओ खां गोपांग। तो सबसे एक अफसोसनाक ख़बर है, वो है मालकन डिवीज़न शांगला के मकाम बशाम, जो कि KP की आखिरी हदूद है, और उसके आगे गिलगित बल्तिस्तान शुरू हो जाता है और चाइना शुरू हो जाता है। बशाम में मुसाफिर बस से जो है ना बारूद भरी गाड़ी टकरा गई, खुदकुश धमाका हुआ, जिसमें 5 चीनी बाशिंदे और समेत 6 लोग हलाक हो गए। चीनी बाशिंदे जो है ना वो डैम पर काम कर रहे थे। वज़ारत ख़ारजा ने वाक़े की शदीद मज़म्मत की है। दूसरी तरफ सिक्योरिटी इदारों ने तुरबत और गवादर में दहशतगर्दी के वाक़यात को नाकाम बना दिया। दाखिली सलामती कौंसल को गैर मुस्तकम करने की नाकाम कोशिशें करने वालों के साथ आईनी हाथों से निपटा जाएगा। वज़ारत ख़ारजा और सिक्योरिटी इदारों ने यह बयान दिया है। इसके बाद एक अहम संगीन बात वो है कि पेशी पर अडियाला जेल में जो ना कोर्ट में समाअत हो रही है बुशरा बीबी और इमरान खान की। उस पर समाअत के बाद बुशरा बीबी ने साफ़ियों से बातचीत की और एक संगीन इल्ज़ाम लगा दिया आर्मी पर, फ़ौज पर, एस्टेब्लिशमेंट पर। वो ये है कि उन्होंने कहा कि जी मैं गुज़िश्ता समाअत पर अडियाला जेल कोर्ट में आई, तो जहाँ मैं नज़रबंद हूँ, कैद हूँ, तो वहाँ पर जो मैं शहद इस्तेमाल करती हूँ, वो शहद में कुछ मिलाया गया था, और जब मैंने वो उसको इस्तेमाल किया तो मेरी तबीयत बिगड़ गई। तो मुझे लगता है मुझे और इमरान खान को मतलब मारने की कोशिश की जाए। अगर मुझे और इमरान खान को कुछ हुआ तो उसकी ज़िम्मेदार एस्टेब्लिशमेंट होगी। ये नाजरीन बहुत बड़ा एक इल्ज़ाम है जो बुशरा बीबी ने लगाया है, लेकिन इसी बात को आगे बढ़ा रही थी। लेकिन इसी दौरान इमरान खान ने उनका बाजू पकड़कर अपनी तरफ बुशरा बीबी को ले लिया और कहा कि चुप रहो। तो ये एक संगीन जुल्म है, लेकिन इसकी हकीकत आइंदा चंद रोज़ में जैसे ही सामने आएगी तो आपके सामने ज़रूर रखेंगे। उसके बाद इमरान खान ने कहा है कि 9 मई के वाक़े पर जुडिशल कमेटी के ज़रिए ना गैर जानबदाराना इंक्वायरी कराई जाए। जानबदाराना जो इंक्वायरी है वो काबिल कबूल नहीं होगी, और उसमें जो मुलव्वस हैं लोग उनके लिए कोई माफ़ी ना हो। आज खुद इमरान खान बहुत बड़ी बात कर गए हैं, क्योंकि 9 मई के साने पर जो है ना अभी फ़िल वक्त जो सारे ज़राए हैं वो कह रहे हैं कि 9 मई के वाक़यात में 99% PTI के लोग शामिल थे, और PTI के बानी PTI समेत फ्रंट लाइन के लोगों ने भी इशारे दिए थे, उसके इमा पर हुआ था। लेकिन देखते हैं कि जुडिशल कमेटी की इंक्वायरी की रिपोर्ट क्या आती है और कब इंक्वायरी बनती है। मुबैना ज़राए के मुताबिक इसहाक डार को कमज़ोर वज़ीर करार दिया गया, क्योंकि वो वज़ारत ख़ारजा के ओहदे पर काबिल नहीं हैं। इसके बाद मोहसिन नकवी साहब और औरंगज़ेब साहब को ना मजबूत मिनिस्टर करार दिया गया। ये एक अवामी राय थी जो आपसे शेयर कर रहे हैं, ये कोई सरकारी सतह पर नहीं, अवामी राय थी। तो इसके बाद आगे बात करते हैं परवेज़ इलाही और उनके बेटे मुनिस इलाही को ज़िमनी इलेक्शन में हिस्सा लेने, इलेक्शन लड़ने की इजाज़त मिल गई। बहुत अच्छी खबर है। उसके बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक्स ट्विटर की बंदिश बारे समाअत हुई, और समाअत के दौरान उन्होंने वाज़ेह अहकाम जारी कर दिया कि मुतल्लिका वज़ारत जो है ना जवाब दे, और उसके लिए उन्होंने उनको बुलवाया और नोटिस जारी कर दिया कि आइंदा समाअत तक जवाब जमा कराएं, उसकी वजह बताएं कि एक्स ट्विटर क्यों बंद किया गया। PTI के जो है ना PTI को कहीं भी जलसों की इजाज़त नहीं मिल रही। वो इसकी वजह जो है ना सिक्योरिटी इदारों ने यह बताया कि सिक्योरिटी खदशात के बाद
خدشات کے باعث ہم جو ہے نا رسک نہیں لے سکتے، تو اسی لیے ہم سارے ادارے ان کو کہیں پر فی الوقت پاکستان کے کہیں کسی شہر میں بھی اجازت نہیں سکتے۔ اگر ان کے اپنے مطلب KPK میں ان کی اپنی حکومت ہے اس کی عمران خان کی، تو وہاں پر PTI علی امین گنڈا پور اپنی زیر نگرانی اپنی اماں پر سیکورٹی خدشات کو مد نظر بھی خود رکھیں گے اور اس کے ذمہ دار بھی خود ہوں گے۔ تو اگر وہیں وہ کر سکتے ہیں تو بے شک کریں، لیکن دوسرے 3 صوبوں میں اور وفاق میں ہم سیکورٹی خدشات کے باعث ان کو اجازت الاؤڈ نہیں کر سکتے، جو ہے نا نہ احتجاج کے لیے ریلی نکالیں، نہ جلد سے جلد اس کی اجازت دیں گے۔ تو اس کے بعد اہم معاملہ آپ سے شیئر جو کرتے ہیں، کیونکہ 3 روز سے یہ بات چل رہی ہے، ایچسن کالج کے پرنسپل کا یعنی کہ مائیکل تھامسن کا جو ہے نا استعفیٰ، اور اس کے بعد بابر علی شاہ جو سینئر رکن ہیں بورڈ آف گورنر کے، ان کے استعفوں کا معاملہ بہت آگے بڑھ گیا ہے۔ گورنر نے دونوں کے استعفے یا چھٹیاں منظور کر لی ہیں، لیکن دوسری طرف آج گورنر ہاؤس کے سامنے جو بچے ایچسن کالج میں پڑھتے ہیں ان کے والدین اور اولڈ بوائز ایسوسی ایشن نے ایک احتجاج بھی کیا، اور اولڈ بوائز ایسوسی ایشن نے اپنا ایک اجلاس بھی بلایا، اور جو احتجاج ہوا اس میں نعرے بازی ایسی ہوئی کہ گورنر بلیغ الرحمان کے خلاف نعرے بازی میں یہ کہا گیا کہ ان کو گورنر کو جو ہے نا استعفیٰ دینا چاہیے، ہمارے بچوں کی تعلیم کے ساتھ نہ کھیلیں، اپنا من پسند جو ہے نا وہ نہ لگائیں پرنسپل۔ لیکن وہاں پر پولیس کی بھاری نفری بھی تعینات کر دی گئی تھی، یہ پتہ نہیں کیوں، کیونکہ حکومت بھی انہی کی ہے، اور ایچسن میں جو ہے نا 80% انتظامیہ بھی نون لیگ کی ہے اور بچے بھی انہی کے پڑھتے ہیں، تو یہ معاملہ آگے کی طرف جا رہا ہے۔ PTI کے رہنما علی محمد خان نے بھی ایچسن کالج کے پرنسپل مائیکل تھامسن کی خدمات کو سراہا اور ان کے استعفے پر اظہار کیا، افسوس کیا کہ ایسے اچھے بندے کے سے خدمات لینی چاہیے اور ان کو جو ہے نا اگنور نہیں کرنا چاہیے۔ PTI کے جو ہے نا امیدوار پنجاب میں فارورڈ بلاک بنا سکتے ہیں۔ ناظرین، یہ ایک اہم بات آپ سے شیئر کر رہے ہیں، مبینہ طور پر یہ اطلاع ملی ہے کہ پنجاب میں PTI کا فارورڈ بلاک بننے جا رہا ہے، جو ڈیل کے تحت بن رہا ہو، جس تک کے تحت بن رہا ہو، کیونکہ کچھ روز پہلے شیر افضل مروت نے 40 ممبران 40 صوبائی اسمبلی کے ممبران پنجاب کے، ان کے بارے میں بتایا تھا کہ جی وہ نون لیگ کو پیارے ہونے جا رہے ہیں، تو وہ اس بات سے پتہ لگتا ہے کہ بھی شاید جو ہے نا وہ ان کے پاس چلے جائیں، کیونکہ بات میں وزن تو ہے کہ فارورڈ بلاک شرائط کے تحت یا ڈیل کے تحت جو ہے نا وہ بنایا جائے۔ اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ غزہ فلسطین کے لیے ریلیف کیمپ پاکستان میں بنا دیے گئے ہیں، وہاں جتنا بھی ہو سکے بڑھ چڑھ کر حصہ لیں ان کی امداد کے لیے، اور دعا کریں اس ماہ مقدس کے صدقے اللہ تعالیٰ ان کی غیبی امداد فرمائے، کیونکہ اس وقت وہ جو ہے نا وہ شدید مظلومیت کا شکار ہیں، بربریت کا شکار ہیں، اور قابل بیان نہیں ہیں وہ چیزیں، مناظر، وہ باتیں جو غزہ میں ہو رہی ہیں۔ یہ 1947 میں جب پاک و ہند کی تقسیم ہوئی تھی اسی طرح کے حالات نظر آ رہے ہیں، تو دعا کریں اللہ تعالیٰ ان کا حامی ناصر ہو۔ آخر میں آپ سے یہ بات کرنی تھی کہ شاہد آفریدی کے خلاف بائیکاٹ یا ان کی خودداری کو جو نشانہ بنایا جا رہا ہے، تو میں پرزور اس کی مذمت کرتا ہوں۔ اللہ حافظ۔